कैथलिक काहिन कौन है? काहिन बनी नौ इंसान का वो बेटा है जिसको इख्तियार दिया गया है कि हमें खुदा के फर्जंद बनाए। काहिन खुदा का खादिम है, इसे भी मौत का मजा चखना है, लेकिन इसके पास नजात की कुंजियां हैं। काहिन दूसरा यस्सु है, इसी वजह से सबसे ज्यादा इज्जत और सबसे ज्यादा नफरत भी पाता है। काहिन आमतौर पर हर एक की बहस का मरकज होता है। इसके बड़े बड़े काम, इसकी फराग दिली और उसकी कुर्बानियां माशरे का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। काहिन रास्तबाजी और इत्तेहाद की अलामत है। अगर एक शख्स इंसानी कमजोरी से गुनाह में गिर जाए तो उसे माफ कर दिया जाता है, लेकिन एक काहिन के लिए कोई माफी नहीं, इसे तनकीद और इंसाफ का ही सामना करना पड़ता है। इसको परखने और उसकी मजम्मत करने वाले कौन हैं? शायद वो जिनके साथ इसने अच्छा और वफादाराना सलूक किया। हमारी जिंदगियों के आगाज ही में काहिन मौजूद होता है। वो हमें बपतिस्मा देता है और हाथों और अपनी खिदमत से वो हमारे मारूसी गुनाह को हमारी रूह से धोता है और हम जिंदों के खानदान में शामिल हो जाते हैं। मैं तुम्हें बाप और बेटे और रूह कुद्स के नाम से बपतिस्मा देता हूँ। ये तकदीसी अमल रूह को सरशाद कर देता है और बच्चा खुदा का फर्जंद बन जाता है। इस मौके पर शैतान यकीनन चला उठता है, ऐ काहिन, तुमने मुझे मार डाला है। बलोगत की तरफ बढ़ते हुए इस बच्चे को बहुत से दुनियावी और शैतानी चैलेंजों का सामना करना पड़ता है। इस मौके पर बपतिस्मा की बरकत काफी नहीं रहती, इसे इस्तेकाम के साक्रामेंट की जरूरत होती है। इस साक्रामेंट के जरिए वो यस्सु का सिपाही बन जाता है और इसे जिंदा रहने के लिए एक नई ताकत मिलती है, जिससे वो अपने कैथलिक ईमान का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए अपनी रूह पर हमला करने वाले दुश्मनों का मुकाबला कर सकता है। बिशप साहिब, जो काहिन भी है, नौजवान को मसा करते हुए पाक रूह से दरख्वास्त करता है कि वो इस नौजवान को अपने 7 इनामात और 12 फलों से भर दे। मुस्तकीम होने वाले को सिपाही की ताकत मिल जाती है और साथ ही आजमाइश से बचने और अच्छा काम करने की ताकत भी। काहिन हर रोज हमें रूहानी नशोनुमा के लिए पाक यूखरिस्त देता है। चूंकि हमारी जिंदगियां खतरात, आजमाइशों और मुश्किलात से भरपूर हैं, इसलिए हमें अपनी रूह की ताकत और नशोनुमा के लिए आसमानी खुराक की अशद जरूरत है। बूढ़े, नौजवान, अमीर, गरीब, पढ़े लिखे, अनपढ़, हर एक को दावत दी जाती है कि वो पाक अलतार पर आएं, चाहे वो किसी गांव के चर्च के हों या किसी बड़े कैथेड्रल के, और खुदावंद यस्सु को कबूल करें। काहिन इनको पाक यूखरिस्त की शक्ल में यस्सु का पाक बदन और खून देता है। ये हमारी बहुत बड़ी जरूरत है, क्योंकि काहिन के पास ताकत है। जब हमारी रूह गुनाहों से जख्मी हो जाए तो उसे शिफा दे। मसीही जिंदगी में बहुत दफा आजमाइशें आती हैं जो हमें शैतान का गुलाम बना लेती हैं, लेकिन काहिन खुदा की तरफ से दी गई ताकत के जरिए पुकारता है, मैं तुझे बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम में मुआफ करता हूँ। इन अल्फाज के सुनते ही शैतान डर के भाग जाता है और गमज़दा गुनाहगार की जिंदगी में सुकून आ जाता है। सिर्फ काहिन ही एक जोड़े को जो शादी के बंधन में बंध रहे हों बरकत दे सकता है। नया खानदान जो माशरे में बुनियादी इकाई है, काहिन के बरकत के जरिए खुदा की बरकत पाता है। काहिन ही वो शख्स है जो वालिदैन के साथ मिलकर उनके बच्चों को ईमान की सच्चाइयों से रोशनास करवाता है, ताकि उनको पाक साक्रामेंटों के लिए तैयार करे। अब्दी जिंदगी में शामिल होने के लिए
جب ہم اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو بھی کاہن ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ گناہگار روح جو موت کے خوف اور قادر مطلق خدا کا سامنا کرنے کی الجھن میں مبتلا ہوتی ہے، کاہن اس موقع پر بھی موجود ہوتا ہے تاکہ اس کو خدا کا عظیم رحم یاد دلائے، اسے معاف کرے اور اسے آسمان پر جانے کے لیے تیار کرے۔ کاہن اس کے جسم کو برکت دیتا اور اس کی روح کا دھیان خدا کی طرف لگاتا ہے۔ ہر روز پاک ماس کے موقع پر وہ مرحومین کو یاد کرتا اور ہمیں مسیح کی موت کی یاد دلاتے ہوئے برزخ میں موجود روحوں کے لیے دعا کرتا ہے۔ کاہن کے فرائض میں صرف ہماری ضروریات ہی نہیں بلکہ ان کے فرائض میں انسانیت کا ہر پہلو شامل ہے۔ جہاں کہیں اداسی ہے وہاں وہ خوشی لاتا ہے، جہاں کہیں ناانصافی ہے وہ انصاف کو تحفظ دیتا ہے، وہ نوجوانوں کو نیکی کی تلقین کرتا، والدین کے وفادار رہنے، اپنے کام کے وفادار اور دوسروں کی عزت کرنے کی بھی تلقین کرتا ہے۔ وہ امیروں کو یاد دلاتا ہے کہ دوسروں کی مدد کرنا اور اپنے ماتحتوں کو اچھی تنخواہ دینا ان کے فرائض میں شامل ہے۔ چوروں اور ڈاکوؤں کو بے نقاب کرتے ہوئے ان کی مذمت کرتا اور خدا کے لوگوں میں وفاداری اور پاکیزگی کا شعور پیدا کرتا ہے۔ چونکہ اس کا مشن سچائی کا مشن ہے، اسی لیے کاہن زمین کا نمک ہے۔ سچائی قابل گرفت نہیں ہے اور سچائی ایک ہی ہے۔ کاہن ہی ہے جو اپنی تعلیمات سے ہماری زندگیوں کو منور کرتا اور اس مختصر زندگی میں ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ پچھلی 20 صدیوں میں ہزاروں کاہنوں نے خدا کی بادشاہت کو اس دنیا میں پھیلاتے ہوئے اپنی زندگیوں کا نذرانہ دیا اور قربان کیا اور خدا کی راہ میں شہید ہوئے۔ اس دنیا میں کوئی ایسا اچھا اور فلاحی کام نہیں جس میں کاہنوں نے اپنا حصہ نہ ڈالا۔ وہ تعلیم کے شعبے میں بھی کام کرتا ہے، فنون لطیفہ ہو یا تحقیق کا میدان، اس نے خیراتی ادارے، تعلیم کے لیے یونیورسٹیاں، بیماروں کے لیے ہسپتال اور بوڑھوں کے لیے گھر بنائے۔ معاشرتی بہبود اور ثقافت کے جتنے کام ہیں وہ سب اس کے پیار اور محنت کی مثال ہیں۔ یہ کاہن امن کے پیار کے خادم کچھ پانے کی امید رکھے بغیر بہت دفعہ ان کو نفرت اور مظالم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ان کی اپنی قربانی کی وجہ سے وہ یقیناً تعظیم کے لائق ہیں۔ اگر وہ انسانی کمزوری کے سبب کچھ غلط بھی کرے تو بھی ہمیں اس کی عزت کرنی چاہیے۔ یہ وہ شخص ہے جو یسوع مسیح کی نمائندگی کرتا ہے اور اپنے منصب کے لحاظ سے اس کی طاقت رکھتا ہے۔ مقدس فرانسس اسیسی نے کہا ہے، اگر میں کسی فرشتے اور کاہن کو بیک وقت ملوں تو میں کاہن کو پہلے سلام کروں گا، کیونکہ فرشتہ تو خدا کا دوست ہے لیکن کاہن خدا کا نمائندہ ہے۔ مسیحیوں کے بھی کاہنوں کے متعلق کچھ فرائض ہیں۔ کاہن کے بغیر معاشرہ کچھ بھی نہیں ہے۔ مقدس جان ویانی فرماتا ہے، کسی جگہ کو کاہن کے بغیر چھوڑ دیں، 20 سال بعد آپ دیکھیں گے کہ لوگ جانوروں کی طرح رہیں گے۔ کاہنوں کی مدد کرنے کے 2 طریقے ہیں، ان کے لیے دعا کریں کہ وہ اپنی زندگیوں میں نیک اور پرہیزگار رہیں، دعا کریں کہ یسوع مسیح اپنے کھیت میں بہت سے کاہن بھیجے تاکہ فصل زیادہ ہو۔ مالی طور پر کاہنوں اور ترقی پذیر ممالک کی سمندریوں کی مدد کریں جو کلیسیا کو ایک کاہن دیتے ہیں۔ قوم کو کاہن کا تحفہ سب سے خوبصورت تحفہ ہے جو دیا جا سکتا ہے۔ فادر ناصر ولیم، اسلام آباد، راولپنڈی۔